बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के मुकदमात से जुड़ी 3 बड़ी अहम खबरें हम अक्सर बात करते हैं कि जो इमरान खान साहब की लीगल टीम है उनकी कोताही, सुस्ती या लापरवाही की वजह से जो खमियाजा है पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। आज इस बात की निशानदेही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने कर दी है। मुख्तलिफ मुतफर्रिक दरखास्तें हाई कोर्ट में दायर की गई, जिसमें एक 190 मिलियन पाउंड केस में कहा गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान की सजा को सस्पेंड कर दे। वो तोशाखाना 2 का केस है जिसमें 20 दिसंबर को इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा को एक साथ जो है वो सजा सुनाई गई। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान मसीन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के मुकदमात से जुड़ी 3 बड़ी अहम खबरें आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन इन 3 खबरों में जो सबसे अहम बात है, जो अक्सर हम अपने व्लॉग में करते रहते हैं बल्कि निशानदही करते रहते हैं, कि जो इमरान खान साहब अडयाला जेल में हैं और जो इमरान खान साहब के मुकदमात की मुख्तलिफ अदालतों में जो समाअत होती है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात लगे हों, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान का कोई मुकदमा हो, चाहे ट्रायल कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ दर्ज किए गए मुकदमात की कार्रवाई चल रही हो, हम अक्सर बात करते हैं कि जो इमरान खान साहब की लीगल टीम है उनकी कोताही, सुस्ती या लापरवाही की वजह से जो खमियाजा है वो बानी पीटीआई, उनकी फैमिली के मेंबरान और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। जब हम ये हकीकत आपके सामने रखते हैं तो कुछ सुनने वालों की तरफ से कहा जाता है कि आप इमरान खान पे बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं, आप गलत बयानी करते हैं, आप हकायक बयान नहीं करते। आज यही बात जो हम निशानदही करते हैं कि खान साहब की लीगल टीम में कहीं ना कहीं खामियां, कोताहियां मौजूद हैं कि लापरवाही और सुस्ती से नुकसान इमरान खान साहब को होता है। आज इस बात की निशानदही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने कर दी है। तो क्या निशानदेही की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने, इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज करेंगे और इसके बाद हमारे प्रोग्राम की दीगर जो अहम खबरें हैं उनकी डिटेल्स भी आपके खिदमत में पेश करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब की जो अदालत का मामला है जिस पर कन्विक्शंस की सस्पेंशन के लिए इमरान खान साहब की लीगल टीम ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिज्यू किया था, मुख्तलिफ मुतफर्रिक दरखास्तें हाई कोर्ट में दायर की गई, जिसमें एक 190 मिलियन पाउंड केस में कहा गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान की सजा को सस्पेंड कर दे और उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म दे, जमानत पे रिहा कर दे। और दूसरा जो इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमा कन्विक्शन का है वो तोशाखाना 2 का केस है, जिसमें 20 दिसंबर को इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा को एक साथ जो है वो सजा सुनाई गई। अब इन दोनों केसेस में जो मिसलेनियस एप्लीकेशन फाइल हुई, 190 मिलियन पाउंड केस में तो अदालत ने तारीख भी दे दी है, डोगर साहब ने उस पर समाअत की थी। लेकिन जो तोशाखाना 2 के केस में मुतफर्रिक दरखास्त दायर की गई सजा कन्विक्शन की सस्पेंशन के लिए, उसमें यह पता चला कि मरकजी अपीलों के ऊपर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराजात मौजूद हैं। आज इसी केस में मुतफर्रिक दरखास्त पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू साहब ने समाअत की। सलमान सफदर साहब ने कहा कि हमने जब 20 दिसंबर के फैसले के खिलाफ, जिसमें इमरान और बुशरा बीबी साहबा दोनों को कन्विक्ट कर दिया गया, हमने 29 दिसंबर को बर वक्त विद इन द टाइम लिमिट हमने अपीलें दायर कर दी, लेकिन उस पर एतराजात लगे, एतराजात नहीं लगे, हमें कन्वे नहीं किया गया। सलमान सफदर साहब ने जज साहब से कहा कि जब हमने इमरान खान साहब की सजाओं की मौतनी के लिए 14 फरवरी को मुतफर्रिक दरखास्तें दायर की, तब हमें रजिस्ट्रार ऑफिस ने कन्वे किया कि आपकी तो मरकजी जो अपीलें हैं उनके ऊपर एतराजात लगे हुए हैं। तो सलमान सफदर साहब ये कह रहे थे कि हमें एतराजात नहीं बताए गए, हमने तो बर वक्त अपीलें दायर कर दी थी। उस पर जज साहब ने उनसे यह कहा कि देखें, जब वकील अपनी फाइल को छोड़ देता है, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमे का इंदराज करवाने के बाद उसको आप फॉलो अप नहीं लेता, फिर इसका नतीजा ऐसा ही निकलता है जैसे आपके केस में, इमरान खान के केस में, बुशरा बीबी साहबा के केस में निकला है। अब जज साहब क्या कह रहे थे? जज साहब आसान अल्फाज में अगर मैं आप देखने वालों को समझा पाऊं, जज साहब ये कह रहे थे कि जब कोई वकील किसी मौक्कल का केस अपील में, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में फाइल करता है तो नजरें उस वकील की अपने मुकदमे पे होने चाहिए। जो उसका मुंशी होता है उससे पूछे वकील कि जो मुकदमा आपने दर्ज किया है, अपील आपने फाइल की है सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, क्या उसको डायरी नंबर लगा? क्या रजिस्ट्रार ऑफिस ने उसको केस नंबर अलाउट किया? तो जज साहब ये कह रहे थे कि जब आपने फॉलो अप नहीं रखना कि आपके मुकदमे पे डायरी नंबर लगा है नहीं लगा, केस नंबर लगा है नहीं लगा, इसी से पता चल जाता है कि आपके केस के ऊपर एतराजात लगे हैं, एतराजात नहीं लगे,
کیونکہ اگر اعتراضات لگے ہوں تو ڈائری نمبر نہیں لگے گا، اعتراض لگے ہوں تو آپ کا کیس نمبر نہیں لگے گا۔ تو جج صاحب نے کہا کہ جب وکیل فالو نہ کرے، اپنی فائل کو سپریم کورٹ میں یا کسی عدالت میں چھوڑ کے چلا جائے، تو پھر یہی ہوتا ہے۔ تو ملبہ خمیازہ تو عمران خان، ان کی فیملی، بشرا بی بی صاحبہ تحریک انصاف بھگتی ہے، لیکن ملبہ آج جج صاحب نے خان صاحب کی لیگل ٹیم پہ گرا دیا ہے، اور ساتھ میں ان کو ڈائریکشن کی ہے کہ جو آپ نے اپیلیں دائر کی تھیں، ان اپیلوں پہ رجسٹرار آفس کے جو اعتراضات تھے، ان اعتراضات کو ختم کرنے کے لیے اب الگ سے درخواست ہیں، جسے اسی کیس میں سنا جائے گا، اور مقدمے کے سماعت کو غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو جج ہمایوں دلاور کا فیصلہ تھا عمران خان کے خلاف، جس میں پہلی مرتبہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی باضابطہ طور پہ کنوکشن کے بعد، اب اس میں جج ارباب محمد طاہر صاحب کے ساتھ جسٹس اعظم خان صاحب کا جو بینچ بنا تھا، جس میں لطیف کھوسہ صاحب پیش ہوئے تھے، اور لطیف کھوسہ صاحب نے وہاں پہ خان صاحب کی علالت کا معاملہ اتنا زیادہ پریس نہیں کیا تھا۔ ہم نے اسی جگہ پہ بیٹھ کے آپ کے سامنے بات کی تھی کہ جب جج صاحب نے 10 مارچ کی تاریخ دی تو لطیف کھوسہ صاحب نے نہیں کہا کہ مرکزی مقدمہ آپ آج لگائیں کل لگائیں، ہمارا تو کنسرن عمران خان صاحب کی صحت ہے، ایسی کوئی بات لطیف کھوسہ صاحب نے نہیں کی۔ اب اس سماعت کا آرڈر بھی عدالت کی جانب سے جاری کر دیا گیا ہے۔ اب اس آرڈر میں ایک تو جو ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر تھے ان کو نوٹس کیا گیا ہے، کیونکہ جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں جو کمپلیننٹ تھے وہ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر تھے، ان کو نوٹس کر کے اس کیس میں جواب مانگا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو بھی نوٹس کیا گیا ہے 10 مارچ کے لیے، اور ان سے بھی جواب مانگا گیا ہے۔ لیکن تیسرا ناظرین جو مقدمہ ہے نا بانی تحریک انصاف عمران خان سے جڑا، وہ کیس ہے فارن فنڈنگ کا۔ اب فارن فنڈنگ کا، ممنوع فنڈنگ کا جو مقدمہ ہے، یہ عمران خان اور انٹائر پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہے، بگر تھریٹ ہے پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے۔ اب اس کیس میں بھی آپ پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن یہ فیصلہ دے چکا ہے۔ جو توشہ خانہ کا کیس، جو کمپلینٹ ہمایوں دلاور صاحب نے سنائی، اس میں توشہ خانہ کے تحائف ظاہر نہ کرنے پہ پہلے الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا تھا، پھر فوجداری کمپلینٹ جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں دائر کی گئی تھی، پھر فوجداری کمپلینٹ جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں فائل کی گئی تھی۔ یہاں پر بھی جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے، اس پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا تھا۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ تحریک انصاف کے خلاف تھا، جس پر اس وقت کی پی ڈی ایم 1 گورنمنٹ نے ایف آئی اے کو معاملہ بھجوا دیا تھا انکوائری کے لیے۔ اب انکوائری میں یہ معاملہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے، تحریک انصاف کے لیے، عمران خان صاحب جو کہ خود اس کیس میں ایکیوز ہیں، ان کے لیے خطرے کی گھنٹی بجی ہوئی ہے، خطرے کا الارم بجا ہوا ہے۔ کیونکہ آج جج کاکڑ صاحب کی عدالت میں جب اس کیس کی سماعت ہوئی تو جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر تھے، ان کی طرف سے عدالت کو یہ بتایا گیا کہ 2 ملزمان، جس میں جو دو نئے ملزمان شامل کیے گئے، ایک سراج احمد ہیں، دوسرے فیصل قاضی ہیں، ان کی حد تک تو ہم نے چلان مکمل کر لیا ہے، کیونکہ ان سے تفتیش کرنی تھی، تفتیش کے بعد ہی چلان مکمل ہونا تھا۔ لیکن مکمل جو چلان ہے، ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہم سپلیمنٹری چلان داخل نہیں کر رہے، ہم اس میں حتمی چلان داخل کریں گے، حتمی چلان کی وجہ سے اس کیس میں چلان داخل کرنے کے لیے تاخیر ہو رہی ہے۔ تو عدالت نے دونوں ملزمان فارن فنڈنگ کیس کے سراج احمد اور فیصل قاضی، ان کی جو عبوری ضمانت ہے اس میں 25 مارچ تک توسیع کر دی ہے۔ لیکن ساتھ میں عدالت نے یہ حکم دیا کہ آئندہ سماعت پہ جو چلان ہے، چلان مکمل کر کے عدالت میں جمع کرائیں، تاکہ جو ٹرائل ہے اس کا باقاعدہ طور پہ، باضابطہ طور پہ ٹرائل کا آغاز ہو سکے۔ اب 9 مئی پہ بھی آ جاتے ہیں۔ 9 مئی کا جو ثانیہ ہوا، جس کے بعد ریاست کی سطح پہ یہ فیصلہ ہوا کہ جو کور شدت پسند ہیں، شر پسند ہیں، ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا۔ تو ملٹری کورٹ کی جانب سے جن شر پسندوں کو 9 مئی کے ملزمان کو سزائیں سنائی گئیں، سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا کہ سویلینز کا جو ٹرائل ہے وہ ٹھیک ہے، ملٹری کورٹ میں ہو سکتا ہے۔ اس طرح کے انسیڈنٹس میں جو 9 مئی کو پورے ملک میں ملٹری تنصیبات، املاک کو نشانہ بنایا گیا، اس نوعیت کے کیسز میں سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو سکتا ہے۔ لیکن سپریم کورٹ نے کہا تھا، 7 رکنی بینچ نے، کہ یہاں پہ آپ کو جو ملٹری کورٹ سے سزا یافتہ ہوگا، حکومت قانون میں ترمیم کر کے ان کو رائٹ آف اپیل بھی دے، اور وہ رائٹ آف اپیل سے متعلق ابھی تک پارلیمنٹ سے قانون سازی حکومت نے نہیں کروائی ہے۔ اب یہ ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے شریعت بینچ میں اسی نوعیت کا کہ ملٹری کورٹ سے سزا، وہاں پر فیصلے کی کاپی نہیں ملتی، رائٹ آف اپیل بھی نہیں ہے، اسی نوعیت سے متعلق ایک مقدمے کی سماعت ہوئی، جس میں سپریم کورٹ کے جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کے سربراہی میں جو ایپلیٹ شرعی بینچ تھا، اس نے آئندہ سماعت پہ اٹارنی جنرل کو بلا لیا ہے، اور اٹارنی جنرل کو بلایا گیا ہے۔ ایک تو اسی مقدمے کے حوالے سے جو شرعی عدالت کا فیصلہ اپیل کی صورت میں عدالت عظمی میں چیلنج کیا گیا ہے، لیکن ساتھ میں جج صاحب نے، مندوخیل صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اٹارنی جنرل صاحب سے یہ بھی پوچھیں گے کہ جو
सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी लार्जे बेंच ने फैसला दिया था जिसमें राइट ऑफ अपील देने का कहा गया था। उस फैसले पर क्या अमल दरामद हुआ? क्या आर्मी एक्ट में तरमीम करके राइट ऑफ अपील फराहम कर दिया गया? नहीं फराहम किया गया तो कब तक फराहम किया जाएगा? ये हम अटॉर्नी जनरल साहब से पूछना चाहते हैं। तो अटॉर्नी जनरल को इस केस में सुप्रीम कोर्ट के शहरी एपलेट बेंच ने जो है वो जाती हैसियत में बुला लिया है। इजाजत चाहते हैं नाज़रीन। पाकिस्तान जिंदाबाद।